जब हम बात करते हैं बांग्लादेश की, डॉक्टर यूनुस, जिनको अभी हाल ही में बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर के तौर पर नॉमिनेट भी किया गया है, उन्होंने भी कुछ ऐसा ही माइक्रो फाइनेंस प्रोग्राम इंट्रोड्यूस किया बांग्लादेश के स्टूडेंट्स के लिए। और वहाँ के स्टूडेंट्स बहुत आइडियलाइज भी करते हैं। तो क्या हम कह सकते हैं कि आपने डॉक्टर यूनुस के ही माइक्रो फाइनेंस प्रोग्राम को फॉलो किया है, उस नहीं, मॉडल को बिल्कुल फॉलो बिल्कुल किया है? नहीं, बिल्कुल नहीं। हमने डॉक्टर यूनुस से बहुत कुछ सीखा है। यानी माइक्रो फाइनेंस के तसव्वुर को उन्होंने जो इंस्टीट्यूशनलाइज किया, उससे हमने बहुत कुछ सीखा। लेकिन उनके माइक्रो फाइनेंस में और हमारे माइक्रो फाइनेंस में बहुत फ़र्क है। उनका जो माइक्रो फाइनेंस है, उसके ऊपर सूद लिया जाता है। सूद, वो हमारा सूद जी, वाला है। सूद वसूल ठीक करते ठीक। हैं। तो हमारा माइक्रो फाइनेंस जो है, ये इस्लामी रवायत के मुताबिक कर्ज़ हसन है। इसके ऊपर सूद नहीं लिया जाता, सूद से पाक है। सूद से पाक है। अगर आपको मौका मिलता है पाकिस्तान की इकोनॉमी को स्टेबल करने में या उसको थोड़ा बेहतर करने में, तो क्या अगर आपको इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टरशिप की ऑफर आती है तो क्या आप एक्सेप्ट करेंगे? नहीं, देखिए ये सवाल मतलब जैसे कहते हैं ना कि आई विल क्रॉस द ब्रिज व्हेन आई विल रीच द ब्रिज। तो ऐसी अलबत्ता बात ही कोई नहीं है। हमारे मुल्क में एक सियासी निज़ाम है और अल्हम्दुलिल्लाह वो सियासी निज़ाम चलेगा, उसमें इस्तेहकाम आएगा। देखिए, स्टेट क्राफ्ट जो है ना, वो स्टेट्समैन की ज़िम्मेदारी है। हम जैसे लोग तो आप समझ लें कि सोशल वर्कर हैं, समाजी कारकुन हैं या सोशल एंटरप्रेन्योर हैं। हमारा काम सियासत नहीं है। सियासत इटसेल्फ खिदमत का नाम है, लेकिन मैं ये नहीं चाहूंगी कि खुदा न खास्ता मुल्की हालात बदल जाए, कुछ मसला हो। जब इंटरिम गवर्नमेंट की बात की जाती है तो अगर उसमें आपको कंट्रीब्यूशन का मौका मिले एज अ प्राइम मिनिस्टर, तो क्या आप तब ये ऑफर एक्सेप्ट करेंगे? देखिए, आपने इंटरिम गवर्नमेंट की बात की है, तो इंटरिम गवर्नमेंट तो अभी 5 साल के बाद आएगी ना, या 4 साल के बाद आएगी, जब आप के इलेक्शन जब नए होंगे। तो अभी तो मुझे कोई इंटरिम गवर्नमेंट का जो है इम्कान नज़र नहीं आता। ये बात तो आपकी दुरुस्त है कि खिदमत का हर शोबा जो है वो सियासत की डोमेन में आता है। राइट। सियासतदान भी बुनियादी तौर पर खिदमतकार है, लोगों की मदद करता है। तो वो जब वक्त आएगा उस वक्त फ़ैसला होता है। लेकिन बहरहाल मेरी कोई ख्वाहिश ऐसी नहीं है। जब हम ईदी साहब की बात करते हैं, उन्होंने अपने सोशल वर्क की वजह से बहुत से लोगों के दिलों पे राज किया। तो क्या कभी आपने ऐसा सोचा कि उन्हीं की तरह, ईदी साहब की तरह, आपने भी अवाम के दिलों में घर बना लिया? देखिए, ईदी साहब तो बहुत बड़े आदमी हैं, तो उनसे तो हम मुकाबला नहीं कर सकते, ना हम दिलों पे ऊपर राज करने की कोई ख्वाहिश रखते हैं। मैं तो कहता हूँ कि किसी के दिल के किसी गोशे में सिर्फ हमारा नाम भी आ जाए, तो यही हमारी आक़िबत संवरने के लिए काफ़ी है। घर बनाते हुए पूरी ज़िंदगी लग जाती है। आपने 45,000 घर बनाए लोगों के लिए। अपना घर कब बनाया माशाल्लाह? जी, अल्हम्दुलिल्लाह कोई 5-6 साल पहले ये घर बना। और ये घर जो है ये कोई 34 साल से मेरी जो बेगम हैं, वो इस घर का ख्वाब देख रही हैं। तो उन्होंने मुझे इब्तदाई दिनों में हमारी शादी के बाद कहा कि मुझे और कुछ नहीं चाहिए, एक अच्छा सा घर चाहिए। तो ज़ाहिर है, जब आप लोगों के लिए काम करते हैं तो आपके अपनों के लिए, अपने अहल खाना के लिए भी वो भी आप पर उतना ही फ़र्ज़ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह। आपको रीडिंग्स का बहुत शौक है और मैंने सुना है कि आपने एक बहुत ही प्यारी लाइब्रेरी बनाई हुई है। मैं चाहूंगी कि आप हमें उसका विजिट भी करवाएं। तो चलिए आइए डॉक्टर अमजद साकिब की लाइब्रेरी देखते हैं। डॉक्टर अमजद, आप खुद भी एक रेप्यूटेबल राइटर हैं, इतनी आपने किताबें लिखी, लेकिन खुद से किन को पढ़ने का शौक है? जी, देखिए, किताब वही लिख सकता है जो किताब पढ़ता हो। तो आपको एक किताब लिखने के लिए कोई, मैं समझता हूँ कि 500-700 हज़ार किताबें पढ़नी पड़ेंगी। तो बिल्कुल। मैं अब बचपन से इकबाल से शुरू हुए, फिर शायरी का शौक़ पढ़ता रहा, फिर गालिब, मीर, क्लासिकल पोएट्स, फिर फैज़, जालब। तो शायरी के साथ-साथ फिर लिटरेचर, अदब, उसमें क्लासिकल जो लिटरेचर है, फिर उसके बाद सादत हसन मंटो, कृष्ण चंद्र, इस्मत चुगताई, फिर उसके बाद कुर्रतुल ऐन हैदर, और यूँ ये शायरी और अदब का हसीन इम्तिज़ाज। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो फिर मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बन गई। तो ये बताएं, आप कौन सा लिटरेचर पढ़ने का शौक रखते हैं? देखिए, लिटरेचर में बहुत सारी चीज़ें हैं। मुझे ज़्यादा शायरी पसंद है, लेकिन उसके साथ साथ
ناول بھی ہیں، افسانہ بھی ہے، شارٹ سٹوریز بھی ہیں، بایوگرافیز بھی ہیں. تو میں تو تاریخ کو بھی لٹریچر کا حصہ History. سمجھتا ہوں. جب لٹریچر کی بات کرتے ہیں آپ کو کلاسیکل پوئٹس پسند ہیں، آپ نے غالب کو پڑھا، میر کو پڑھا، لیکن آپ کے دل کے نزدیک کون سا ہے؟ دیکھیں یہ دونوں بہت بڑے شاعر ہیں. غالب کا تو خیر مقابلہ ہی کوئی نہیں، لیکن جو درد مندی ہے اور جو اختصار ہے، جو تغزل جو ہے وہ میر کے ہاں بہت زیادہ ہے. تو غالب کا تو ایک افق ہی بہت بلند ہے کہاں تمنا کا دوسرا قدم یارب، ہم نے دشت امکان کو ایک نقش پا پایا. اب کیا ایسا بات شعر ہے، کوئی کیا بات ہے. نہیں کہہ سکتا. تو غالب کا مرتبہ بہت بلند ہے. میر دکھ، درد اور ایک جیسے کہتے ہیں نا کہ بے خودی کی کہانی ہے. جب فیض کی بات کرتے ہیں تو ان کی شاعری کے دو پہلو ہیں، ایک رومانوی رومانٹک اور دوسرا ریبل سائڈ. آپ کو کون سا پہلو پسند ہے؟ دیکھیے میں یہ کہوں گا کہ فیض کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے رومانس کو اور بغاوت کو ہم آہنگ کر دیا ہے، جوڑ دیا ہے. جس طرح سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، واہ واہ یہ واہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی واہ تو واہ کوئی واہ. بات نہیں. کیا تو بات ہے. فیض کے ہاں جو بغاوت ہے نا وہ ایسی بغاوت نہیں ہے، اس کے اندر بھی شستگی ہے، اس کے اندر بھی تہذیب ہے، اس کے اندر بھی ایک بڑی دنیا تعمیر کرنے کی خواہش اور جستجو ہے. اور وہ ایک بڑے رومانوی انداز میں اپنے اس باغیانہ خیالات کو پیش کرتے ہیں. یہی تو فیض کی خوبی ہے. جب آج کے دور کی بات کرتے ہیں تو کون سے شاعر اور مصنف کو آپ پڑھنا پسند کرتے ہیں اور ریکمینڈ بھی کریں گے ینگ جنریشن کو؟ جی دیکھیں بہت سارے نوجوان شاعر ہیں. اب میں بہت زیادہ شاعری سے تو جڑا ہوا نہیں ہوں آج کل کی جدید شاعری سے، لیکن پچھلے دنوں میری ایک نوجوان شاعر سے ملاقات ہوئی. ان کا بڑا خوبصورت شعر میں آپ کو سناتا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ عشق ٹوٹا تو استخارہ کیا، عشق ٹوٹا تو استخارہ کیا اور پھر عشق ہی دوبارہ کیا. واہ واہ واہ. تو اس طرح رحمان فارس ان کا نام ہے. تو بہت اچھے شاعر ہیں اور بھی بہت سے اچھے شاعر ہیں. وسیع شاہ ہمارے دوست ہیں، بہت سے اور دوست ہیں جو شاعری کرتے ہیں، آج کے عہد کی بھی نمائندہ شاعری کرتے ہیں. لیکن بہرحال وہ جو غالب اور پھر میر اور پھر فیض اور پھر اقبال تو خیر ہمارا ایک نیکی کا اور ایک عظمت کا ایک استعارہ ہے. ابھی تکمیل کو پہنچا نہیں ذہنوں کا گداز، ابھی دنیا کو ضرورت ہے غزل خانوں کی. واہ واہ واہ، کیا بات کر دی آپ. اب ہم کہاں جا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، یہ جی بتائیے. چلیں نا آپ کو اس گھر کی مالکان سے ملائیں، اپنی بیگم آپ کی سے ملائیں. مسز؟ جی ان سے چلے ملائیں. چلیے، وائی ناٹ. السلام علیکم. السلام علیکم بشرا. کیسی ہیں؟ ٹھیک، تھینک یو، ٹھیک ٹھاک. آج تو ہمارے ساتھ فازین بھی موجود ہے اور سرپرائز. جی بس بائی چانس آئی ہوئی تھی گھر امی بابا سے ملنے، سو آئی تھاٹ آئی جوائن یو گائز. ویسے تو ڈاکٹر صاحب آپ کی بہت تعریف کرتے ہیں، اچھا، جتنے بھی انٹرویوز you. میں نے کیے ان کے، انہوں نے ہمیشہ آپ کی تعریف کی ہے. لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ کبھی کوئی ایسی شکایت رہی ہو یا کبھی ناراضگی رہی ہو ڈاکٹر صاحب سے؟ شکایت تو میری ہوتی ہے کہ امجد اپنا خیال نہیں رکھتے، بہت بزی ہوتے ہیں. بس مجھے یہ شکایت رہتی ہے کہ آپ اپنا ہیلتھ کا خیال رکھا کریں، اور بس اور کوئی شکایت نہیں.